बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आम इंतखाबात हो गए, किसी को नतीजा पसंद आया, किसी को नतीजा पसंद नहीं आया। हर कोई इसको अपने अपने अंदाज से देख रहा है। कोई एहतजाज कर रहा है, कोई हंगामे कर रहा है, कोई पुरतशद्दद वाक़यात की तरफ जा रहा है, कोई हुकूमत बनाने की तरफ जा रहा है, कोई कह रहा है जी ये इंतखाबात इंतहाई साफ़ और शफाफ थे, और कोई कह रहा है जी ये इंतहाई मैनेज्ड कंट्रोल्ड इंतखाबात थे जिसमें किसी को भी कोई अक्सरियत नहीं दी गई और हर एक को हिस्सा बकदर जुस्सा दिया गया। ये बात भी बिल्कुल गलत। इंतखाबात की जो शफाफियत है, उनके मुनसफाना होने के हवाले से जो बातें की जा रही हैं वो हक़ाइक़ के बारक से। एक सीधी सी बात समझनी चाहिए कि अगर निगरान हुकूमत, इलेक्शन कमीशन और जिसका रोना ये हमारे पीटीआई के यूथिये रो रहे हैं, मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट वाकई ख़िलाफ़ थी तहरीक इंसाफ के, तो फिर तहरीक इंसाफ को खैबर पख्तूनख्वा में 3/4 अक्सरियत कैसे मिल गई? 115 सीटों में से तकरीबन वो 90 सीटें लेने में कामयाब हो गए। कैसे मिल गई? और कौमी असम्बली में सबसे बड़ी जमात उनके लोग हैं, यानी कि उनके हमायत याफ्ता आज़ाद अरकान 92 के करीब, वो कैसे आ गई? वो भी पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा बाकी जगह से कैसे आ गए? ये बात सोचने की ना। अगर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट उनके ख़िलाफ़ थी और वो उन्होंने इंतखाबात को कंट्रोल किया, मैनेज किया, तो फिर किस तरह उसी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट ने तहरीक इंसाफ को जो है वो इतने ज़्यादा वोट डलवा दिए? 1,70,00,000 के करीब वोट डला है। कैसे? वो आज़ाद अरकान को, उसमें पीटीआई के भी शामिल है, 1,70,00,000 वोट डला है। तो ये आप अंदाज़ा करें। तो अगर ये वोट डला है और अगर मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट चाहती तो क्या ये पढ़ सकता था? या अगर वो नतीजे तब्दील करते तो ये फिर इस वक्त ये बड़ी जमातें बेशुमार हो सकते थे। खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत बनाने जा रहे, बना सकते थे। मरकज़ में अगर ये चाहें, पीपल्स पार्टी या नून लीग के साथ इत्तेहाद करके हुकूमत बनाना चाहें, तो क्या इनको रोका जा सकता है? बना लेंगे, बिल्कुल इनके पास फिगर्स पूरा हो जाएगा। वो अलग बात है कि वो उनके साथ बैठना नहीं चाहते, वो उसी में लगे हुए हैं जी, हम ठीक हैं, ये चोर हैं, डाकू हैं, बदमाश हैं, उसी में लगे हुए हैं। तो जो फिर एक नया सोशल मीडिया के ऊपर तराना शुरू किया हुआ है, वो क्योंकि इनका जो सोशल मीडिया है बाहर से ज़्यादा कंट्रोल होता है, मैनेज होता है, ठीक है, वहाँ से चलाया जाता है। वो बाहर जो जुगादरी बैठे हुए हैं, यूट्यूबर्स बैठे हुए हैं, सोशल मीडिया के इनके किंग बैठे हुए हैं, वो अफवाहें फैलाते हैं। ओ जी जनाब, इमरान खान साहब को रातों रात जो है वो अडयाला से निकाल कर बनीगाला शिफ्ट कर दिया गया। क्या बात है भाई, ठीक है। और फिर जनाब चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा इमरान खान के पास पहुंच गए और इमरान खान के साथ जाकर जनाब उन्होंने मुलाकात की, उसके मुतालबात सुने और इमरान खान ने फ़ौज की बात मानने से इनकार कर दिया। और जी चीफ ऑफ जनरल स्टाफ भी पहुंच गए, लेफ्टिनेंट जनरल मुस्तफ़ा और ये और फलां, ये बातें इस्तग़ाब की जनाब करना शुरू कर दी। कोई भी नहीं मिला, बिल्कुल नहीं मिला। ऑथेंटिक बात बता रहा हूँ, मानना या ना मानना वो तो इन पीटीआई वालों का है, क्योंकि ये वो बात बताते हैं, उस बात को ये सच्चा समझते हैं जो ये करते हैं। अगला बंदा जितनी मर्जी सच्ची हकीकी पक्की बात कर ले, ये उसको झूठ समझते हैं, लेकिन ये हकीकत है। एक ऐसा शख्स जिसको मुख्तलिफ केसेस में सज़ा हो चुकी है, अदालत की मर्ज़ी के बगैर उसको कैसे शिफ्ट किया जाएगा बनीगाला में? नंबर 1। नंबर 2, अदालत की मर्ज़ी के बगैर कौन मिल सकता है? अभी भी असद कैसर ने आज दरख्वास्त दी है जी मैंने इमरान खान से मिलना है, वो दरख्वास्त एक्सेप्ट होगी तो उसको मुझसे मिलने की इजाज़त दी जाएगी। तो ये जनाब के जो, और ये फ़ौज इसी काम के लिए रह गई है कि फ़ौजी जर्नैल अब मिनते तरले करते फिर इमरान खान के। भी इमरान खान साहब, आप ही हैं इस मुल्क को चलाने और बचाने वाले, अल्लाह का वास्ता है आपकी जमात जीत गई है और आप आकर बैठ जाएँ। इनके पहले अगर यूथियों के बकौल पहले फ़ौज ने जता दिया और अब वो फ़ौज ही मिनते तरले कर रही है, तो क्या ज़रूरत थी फिर फ़ौज को मिनते तरले? अगर फ़ौज ने जिताना था, इनको कामयाब कराना था, तो क्या ज़रूरत थी इनके मिनते तरले करने की? तो खुदा का खौफ करें। इस तरह की दुर्फुतनी छोड़ने से पहले 1000 मरतबा सोचा करें। ये मुल्क है, पाकिस्तान का सोचें, बैठें,
ساتھ مل کر بیٹھیں، چیزوں کو سمجھیں اور سنبھالیں، یہ نہیں کہ بگاڑیں، اور آپ نے ابھی تک بگاڑنے کا ہی کام کیا ہے۔ تو وہ کوئی ملاقات تک جو ہے وہ نہیں ہوئی، نہ جنرل ساحر شمشاد مرزا کی، نہ چیف آف جنرل سٹاف کی، ٹوٹلی یہ افواہ۔ اور وہاں پہ تو کوئی سرکاری پڑاسی کو نوکر تک بھی انہوں نے کہا کہ نہیں ملا، اس کے اوپر بھی انہوں نے جناب وویلا کرنا شروع کر دیا۔ اور پھر کل سے لگے ہوئے جی وہ جناب عمران خان باہر آ گیا اور یہ ہو گیا، اور وہ جناب مان نہیں رہا، وہ کہہ رہا جی میری اتنی سیٹ 50 سیٹیں کم ہو گئی ہیں، مجھے پہلے وہ سیٹیں دو، اس کے بعد میری حکومت بناؤ اور مجھے پھر تخت پہ بٹھاؤ، اور پھر جناب میرا جو دل کرے گا میں وہ کروں گا۔ بالکل نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ حکومت بنانا اور حکومت سازی کے لیے کوششیں جو ہے وہ ہو رہی ہیں، شام تک آپ کو اس کا رزلٹ بھی پتہ چل جائے گا۔ حکومت بنے گی، اتحادی حکومت بنے گی، قومی مفاہمتی حکومت بنے گی، پیپلز پارٹی، نون لیگ، کچھ آزاد اراکین، JUIF، MQM، یہ اچکزئی والی پارٹی، پختونخوا ملی عوامی پارٹی اور مسلم لیگ کاف، استحکام پاکستان پارٹی مل کر یہ حکومت بنانے جا رہے ہیں، یہ آپ کو بتا دیں۔ اور یہ وزیر اعظم شہباز شریف ہو یا بلاول بھٹو زرداری ہو، یہ بھی آپ کو شام کو پتہ چل جائے گا۔ لیکن اس ملک کو اس وقت سب سے زیادہ جو ضرورت ہے وہ استحکام کی ہے، سیاسی استحکام کی ہے۔ فوج، الیکشن کمیشن یا کوئی بھی ریاستی ادارہ اگر ان انتخابات میں مداخلت کرتا اور اپنی پسند کے نتائج چاہتا تو یقین مانیے PTI کو 10 سے 12 سیٹیں بھی نہ ملتی، جتنا مرضی یہ زور لگا لیتے، اگر وہ دھاندلی کرتے، اگر وہ ڈبے تبدیل کرتے، اگر یہ فارم 45 47 تبدیل کرتے۔ وہ بھائی یہ فارم 45 تو جعلی PTI والوں نے چھپائے ہوئے تھے، شائع کرائے ہوئے تھے، وہ پکڑے بھی گئے ہیں، کچھ ویڈیوز بھی آ گئی ہیں، وہ تو انہوں نے خود شائع کرائے ہوئے تھے، اور اس کی وہ کاپیاں لے کر وہ جناب وہ اپنی مرضی سے رزلٹ بنا لیا۔ ایک جو عثمان ڈار ہے، اس کی ایک آڈیو پکڑی گئی جو اس کی والدہ ریحانہ امتیاز ڈار کے حوالے سے وہ سیالکوٹ کے جرنلسٹوں کو میسج کر رہا ہے، وہ آڈیو میں کہہ رہا ہے کہ آپ میرے گھر آ جائیں، تمام فارم 45 میرے پاس آ گئے رات کے 11 بجے، یعنی کہ 6 گھنٹے کے اندر اندر اس کے پاس سارے فارم، پورا جو حلقہ دیہی اور شہری حلقہ ہے وہ وہاں سے سارے فارم اس کے پاس پہنچ گئے، اور وہ کہہ رہا جی میرے گھر آ جائیں، آ کر جو رزلٹ دیکھ لیں، میری والدہ جو ہے 50,000 کی لیڈ سے جیت گئی ہیں۔ اس نے اناؤنس کر دیا اس آڈیو کال میں، یہ ریکارڈ پہ موجود ہے، سوشل میڈیا پہ وائرل بھی ہے۔ کیسے پتہ چلا؟ وہ سارے کے سارے فارم کس نے بنائے تھے؟ یہ والی جو چیزیں ہیں، اگر آپ سچ کو سچ سمجھتے ہیں، حقیقت کو حقیقت سمجھتے ہیں، تو پھر اسی طریقہ کار کے مطابق جو الیکشن کمیشن نے طے کر دیا اس کے مطابق چیزوں کو دیکھیں۔ باقی عدالتیں ہیں، ٹریبیونل ہے، خود الیکشن کمیشن ہے، ان کے پاس آپ جا سکتے ہیں، اپیلیں پھر سپریم کورٹ ہے، اور آپ جا کر اپنا وہاں پہ جو حق ہے آپ کا ہے، جو آپ کے ساتھ اگر ناانصافی ہوئی ہے تو آپ جا کر ان سے بات کریں۔ لیکن انتخابات کو متنازع بنانا، اداروں پہ الزام لگانا، فوج پہ الزام لگانا، یہ چونکہ آپ لوگوں کا یہ یوتھیوں کا پرانا پیشہ ہے تو اسی سے یہ کر رہے ہیں، اور کبھی کبھی درفت نہیں چھوڑتے ہیں، کبھی کوئی درفت نہیں چھوڑتی ہیں، جس میں کسی قسم کی کوئی سچائی نہیں ہے۔ پاکستان زندہ باد۔